ब्रेकिंग न्यूज़ फ्रॉम इस्लामाबाद। इलेक्शन कमीशन ने इमरान खान के खिलाफ फौजदारी कार्रवाई केस से मुताल्लिक आपको बता रहे हैं समाअत का आगाज़ कर दिया है। इलेक्शन कमीशन की तरफ से तोशाखाना रेफरेंस आपको पता ही है, ये दायर किया गया था। इमरान खान की जानिब से तिब्बी बुनियादों पर हाज़िरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त दायर की गई है और जज ने इस्तफसार किया कि क्या मचलके जमा करा दिए हैं। वकील गौहर अली खान ने कहा कि जी, इमरान खान के ज़मानती मचलके कल जमा करा दिए थे। जज ने रिमार्क्स दिया कि ऐसे हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त दायर होती रही तो फ़र्द जुर्म कैसे आयद होगी। हमें मुकदमा कॉपियाँ फराहम नहीं की गईं। वकील अली बुखारी ने यह एतराज़ किया। अली बुखारी जो वकील हैं, उन्होंने ये भी कहा कि व्हाट्सएप के स्क्रीनशॉट्स लगाकर कॉपियाँ नहीं दी जाती। इलेक्शन कमीशन के वकील ने कहा कि हमने PTI वकला को मुसद्दका कॉपियाँ फराहम कर दी हैं। इलेक्शन कमीशन के वकील का ये भी मौक़िफ़ है कि अदालत के सामने PTI वकला को मुसद्दका कॉपियाँ दी। 15 फरवरी को जज रक्षंदा शाहीन की अदालत में इमरान खान की पेशी है, उसके बाद की तारीख दे दें। वकील अली बुखारी ने अदालत से ये इस्तफसार किया है। जज ने कहा कि क्या इमरान खान ने 15 फरवरी को जज रक्षंदा शाहीन की अदालत में आना है, और मुझे एक तारीख बता दें कि इमरान खान अदालत कब आएंगे। अली बुखारी ने कहा कि इमरान खान की सेहत ने इजाज़त दी तो आएंगे। सो दिस इज़ द लेटेस्ट। और ऑफ कोर्स आपको पता है कि मज़ीद जैसे जैसे खबरें आएंगी वी विल कीप यू अपडेटेड। लेकिन कुछ आपको दिखाना भी चाहते हैं और आपको बता दें कि फ़र्द जुर्म आयद अगर होने का मतलब ये होगा कि मुकदमा बाकायदगी से आगे भी बढ़ सकता है और उसके बाद आपको पता है कि सज़ाएं जो है वो भी हो सकती हैं। लेकिन ये सारा कानूनी ज़रा राय लेते हैं। हमारे साथी एंकर सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार माहिर कानून मुनीब फ़ारूक हमारे साथ मौजूद हैं। मुनीब, होप यू वेल। मुनीब, बताइएगा, केस की समाअत जारी है, आज फिर हाज़िरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त जमा कराई गई है। किस स्टेज पर है, अगर आप जो इस वक्त देख रहे हैं आम लोग, आम पाकिस्तानी, उसको समझाने के लिए ज़रा एक्सप्लेन कर सकें, एट व्हाट स्टेज दिस केस इज़? बहुत शुक्रिया उमर अब्दुल्ला। देखिए, इमरान खान साहब के हवाले से जो तोशाखाना का रेफरेंस भेजा था इलेक्शन कमीशन ने, वो अब बाकायदा तौर पर एक सेशंस कोर्ट के अंदर चल रहा है और जिस कानून के तहत ऑब्जेक्शन मौजूद है और जिसके तहत जुर्म भी आयद हो रही है वो है करप्ट प्रैक्टिसेस एक्ट और फिर इलेक्शन कमीशन इलेक्शन एक्ट जो है 2017 का। वो अब इमरान खान साहब पर इन प्रिंसिपल जो इल्ज़ाम है वो ये है कि इन्होंने तोशाखाना से जो चीज़ें ली वो अंडर वैल्यू की, कुछ की डिक्लेरेशन नहीं हुई और कुछ अंडर वैल्यू की। कोई कुल रकम तकरीबन कोई 21.8 मिलियन बनती है, जबकि इमरान खान साहब ने महज बहुत ही जो इन्होंने जमा कराई वो 21.8 मिलियन है, बल्कि ये असल में कोई 100 मिलियन से ऊपर की तहाइफ थे या घड़ियां थी। अब ये एक डिस्क्रिपेंसी मौजूद है इमरान खान साहब के मुकदमे और इमरान खान साहब को चाहिए कि अदालत के अंदर पेश होकर अपना भरपूर दफा पेश करें। अगर वो नहीं करेंगे तो अदालत ने उनको मौके तो दिए हैं, ज़्यादा से ज़्यादा ये होगा कि आज फिर शायद अदालत, क्योंकि आज फर्द जुर्म के लिए उन्होंने तारीख रखी हुई है, लेकिन ऐसा भी होता है कि तारीख अगर रखी भी हो और अगर कोई दरख्वास्त आ जाए तो अदालतें आमतौर पर थोड़ा वक्त जरूर देती है। लेकिन इस केस के अंदर क्योंकि सिरे से इमरान खान साहब ने खुद तो पेश हुए नहीं और उनके वकला ने भी इल्तवा की दरख्वास्त दी है या उनको इस्तिस्ना की दरख्वास्त मांगी है इमरान खान साहब के लिए, लेकिन क्योंकि ये अब एक फौजदारी मामला है, सेशंस कोर्ट के अंदर इसका मामला चलेगा, तो यहाँ इमरान खान साहब की हाजिरी तो जरूरी है। इमरान खान को चाहिए था कि वो तशरीफ लाते, अगर नहीं लाएंगे तो ये ज्यादा अरसे तक डिले हो नहीं सकता। अगर फर्द जुर्म आयद होती है तो फौरी तौर पर जो मुल्जिम होता है वो एक स्टैंडर्ड प्रैक्टिस है कि वो सेहत जुर्म से इनकार करता है और ये कहता है कि मैं इस जुर्म का मुर्तकिब नहीं हुआ, लेकिन उसके बाद फिर ट्रायल बाकायदा तौर पर शुरू होता है, शहादतें होती हैं, एविडेंस प्रोवाइड किया जाता है, उस पर जरा होती है। तो मामला तो क्या लगता है कि क्या वजह है कि खान साहब खुद इस केस में पेश अगर नहीं हो रहे, तो क्या चाहते हैं कि ये बात डिले होती रहे? ऑब्वियसली ये तो उनके इंटरेस्ट में भी होगा, अब ये खत्म हो, एक कंक्लूजन आए, हरबे इस्तेमाल किए जा रहे हैं, या फिर आपको लगता है वो वाकई नहीं चाहते कि इस पे मजीद कोई बात हो? देखिए, ये एक बड़ी कॉमन प्रैक्टिस है कि जब आपके पास शायद दिफा के लिए इतने मामलात ना हो और जब आप, एक ये भी आंसर है कि इमरान खान साहब को लगता है कि जो इस वक्त तमाम ज़मीनी हालात हैं
وہ ان کے خلاف ہیں، خاص طور پر عدالتی معاملات کے حوالے سے. لہٰذا عمران خان صاحب کو لگتا ہے کہ اگر وہ اپنا دفاع پیش بھی کریں گے تو وہ سیل تھرو نہیں کرے گا اور ان کو مشکلات کا سامنا ہو سکتا ہے. یہ ایک وجہ جو بات نظر میں مجھے لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کو مشورہ بھی یہی دیا جا رہا ہے. لیکن جیسے میں نے عرض کیا کہ یہ زیادہ عرصے تک معاملہ ٹل نہیں سکتا. ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے عمران خان صاحب کو عدالت میں نہ صرف پیش ہونا ہوگا، ان کو اپنے وکلاء کے تھرو اپنا دفاع بھی پیش کرنا ہوگا. الزام ہے نا جی، تو الزام کا جواب تو ثبوتوں سے اور اپنی وضاحت سے دیا جا سکتا ہے. ضروری نہیں ہے کہ عدالت انہیں کوئی کنڈیم کر دے گی انہرڈ یا ان کو کنوکٹ کر دے گی ان ایبسینشیا. لیکن اگر وہ مستقل طور پر ان معاملات کے اندر سرے سے نہیں جاتے اور عدالت کے بلانے پر بھی نہیں آتے تو ان کا بھی فیٹ جو ہے ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے یہی ہوگا کہ عدالت انہیں سزا سنا دے گی. اور جب سزا سنائے گی تو وہ پھر باقاعدہ طور پر اس کے جو امپلیکیشنز ہیں وہ ایک تو فوجداری ہے اور ایک آئینی ہے. فوجداری یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو اس میں سزا بھی ہو سکتی ہے. آئینی یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے خلاف اگر کنوکشن ہو جائے تو نااہل ہو سکتے ہیں، وہ نااہل ہو سکتے ہیں. لیکن یہ نااہلی 5 سال کی ہوگی 63(1)G کے تحت، جو کہ ایک کوئی بھی شخص اگر کنوکٹ ہوتا ہے تو اس کی نااہلی ہوتی ہے 5 سال کے لیے. اچھا منیب، آپ کو لگتا ہے کہ یہ مطلب ایک جلدی سے یہ فیصلے ہو سکتے ہیں یا پھر ایک انتظار کیا جائے گا کہ خان صاحب خود آئیں اور obviously اپنی صفائی پیش کریں، یا پھر کتنے موقع دیے جائیں گے خان صاحب کو؟ دیکھیے میں نہیں سمجھتا کہ ایسے معاملات میں کوئی سمری ٹرائل ہوتا ہے جسے ہم عام طور پہ کہتے ہیں وہ بہت اسپیڈیلی یہ کام چلتا ہے. جساد وکلاء کی طرف سے تاخیر کے حربے، التوا کی باتیں، تو ایسا تو نہیں ہے کہ یہ کوئی جیٹ سپیڈ پہ چلے گا. لیکن میں نے جیسے عرض کیا کہ جب خاص طرح کے حالات ہوں اور معاملات ہوں تو پھر آپ کو پتہ ہے جیسے جو سرکاری معاملات ہیں ان کو بھی پہیے لگا دیے جاتے ہیں. چیزیں بڑی جلدی بھی ہو سکتی ہیں. ہمارے ملک میں ایسی تاریخ موجود ہے کہ جب کوئی کام کرنا ہو اور پنجابی میں جیسے کہتے ہیں نا جی شور یو کین ریلیٹ، کہ کسی کا مکو ٹھپنا ہو تو پھر وہ طریقہ کار 100 اپنا لیے جاتے ہیں اور پھر ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ بھی ہو سکتی ہے. اچھا منیب، یہ بتائیے گا، ابھی تو سماعت میں وقفہ ہوا ہے لیکن ہم تازہ ترین اپڈیٹ دے دیں اپنے دیکھنے اور سننے والوں کو کہ عدالت نے الیکشن کمیشن کو عمران خان کے وکلاء کو تصدیق شدہ کاپیاں فراہم کرنے کی ہدایت کی ہے. اور انٹرسٹنگ کچھ مکالمے بھی ہو رہے ہیں عدالت میں. الیکشن کمیشن کے وکیل نے کہا ہے کہ عمران خان کے وکیل اپنے ساتھ مراسی لاتے ہیں. پی ٹی آئی کے وکلا پتہ نہیں کس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں. پی ٹی آئی کے وکلا نے الیکشن کمیشن کے نامناسب ریمارکس پر اعتراض کیا ہے اور ان کو کہا، الیکشن کمیشن کے وکیل منشی ہیں. پی ٹی آئی کے وکلا نے پھر جوابی وار کیا ہے اور ساتھ ہی اعتراض کرتے ہوئے کہا کہ الیکشن کمیشن کے وکلا سے کہیں کہ اپنے ریمارکس واپس لیں، ہمارے ساتھ سیاسی میدان میں مقابلہ کریں، پھر ہم جواب دیتے ہیں. سو یہ بھی چل رہی ہے وکلا کے درمیان نوک جھوک. اپنے بیان واپس لینے والی بات ہے، مطلب ایک دفعہ جب بیان سامنے آ گیا تو یہ کیا مطلب ہوتا ہے؟ دیکھیے آپ اس سے محظوظ ہوئی ہے کہ میں کہتا ہوں کہ بڑا کٹنگ ایج ہیومر ہے، بڑا سینس آف ہیومر بھی کمال ہے، جملہ بازی بھی وکلا کی کمال ہے. کہ وکلا کا جانا تو سمجھ آتا ہے، لیکن جن لوگوں کے بارے میں انہوں نے کہا ہے کہ وہ انہیں ساتھ لے کر شاید شور وغیرہ ڈال رہا ہوگا عدالت میں، عدالت سے باہر ہوٹنگ وغیرہ ہو رہی ہوگی، تو اس لیے الیکشن کمیشن کی جانب سے، ان کے وکلاء کی جانب سے ایک نہایت ہی غیر مناسب قسم کا، نامناسب قسم کا ریمارک کیا گیا ہے. لیکن یہ تو کچھ نہیں، سیشن عدالتوں کے اندر اس سے بھی زیادہ مذاق خیز گفتگو ہوتی ہے اور کئی دفعہ تو آپ پیورلی انٹرٹین ہونے جاتے ہیں، سیکھنے کم جاتے ہیں اور انٹرٹین ہونے جاتے ہیں. This one sounded like یہ اسی وجہ سے ہوگا. فائنلی منیب یہ بتا دیں، ہاؤ ڈو یو سی دس، یہ پرٹیکولر کیس کی اگر ہم بات کریں تو ہاؤ ڈو یو سی اٹ ریپنگ اپ؟ دیکھیے یہ اتنی جلدی، میں نے آپ کو جیسے کہا نا کہ اگر ریپ اپ کرنا ہے تو پھر تو آپ 3 دن کی تاریخیں دے کے بھی ریپ اپ کر سکتے ہیں. اگر لانگ ہال نہیں کرنا، جلدی کرنا ہے تو، اور اگر اس کو چلانا ہے تو پھر آرام سے 3-4 مہینے بھی لگ سکتے ہیں، 5 مہینے بھی لگ سکتے ہیں. لیکن مجھے آئی ایم گیٹنگ دا فیلنگ کہ شاید اس لمبے پیس پر نہیں جائے گا اور یہ شاید چیزیں ذرا جلدی ہوں گی، کیونکہ اب اگر انڈائٹمنٹ جسے ہم فرد جرم عائد کرنا کہتے ہیں، اگر وہ آج ہو جاتی ہے
तो फिर तो बाकायदा ट्रायल का आगाज। नहीं तो फर्द जुर्म गैर मौजूदगी में आयद हो सकती है इस तरह से मुनीब? देखिए ये कोई कानूनी कदगन इसके ऊपर नहीं है। अब एक जो मुलजिम है, जो एक्यूज्ड है, वो आता ही नहीं है, दरखास्तें दे रहा है और इंतवा की दरखास्त मांग रहा है या सस्ता मांग रहा है, तो ये तो फौजदारी मामला है ना। यहाँ पर तो ठीक है, आपको एक दफा आप हाजिरी लगवा लें, उसके बाद आप अदालत को ये एश्योरेंस मिल जाए कि आप आए हैं, मौजूद हैं, फिर आप मुनीब अरफा भी हमारे साथ मौजूद है, वो हमें कोर्ट रूम से अपडेट देंगे। अरफा, क्या चांसेस हैं आज फर्द जुर्म आपको लगता है कि आयद होगी या कार्रवाई आगे बढ़ जाएगी? देखें, आज इमरान खान को जब वो तलब किया गया था, अब उन पर जब वो फर्द जुर्म आयद होनी थी तो सखाना केस से मुतालिक, और इस हवाले से जो इलेक्शन कमीशन के वकील हैं साद हसन, वो भी पेश हुए थे, और जो पीटीआई की जानिब से एक ये पेशरफ्त हुई है कि उनकी जानिब से जो वकालतनामा है वो जारी कर दिया है। 4 रुकनी जो इनकी टीम है वकीलों की, वो जो है उनकी जानिब से ये किया गया है, और उनमें जो वो 2 आज इलेक्शन कमीशन के सामने पेश हुए थे वकील, जिनमें अली बुखारी और गौहर अली खान थे, और आती जो है वो पीटीआई के जो वकील थे उनकी जानिब से इमरान खान के हाजिर से इस्तिस्ना की दरख्वास्त जो दायर कर दी गई थी और मेडिकल ग्राउंड्स पे की गई थी, और उस पर जैसे ही जो दायर जब की दरख्वास्त, उस पर जो जज थे उन्होंने रिमार्क्स दिए कि ये दरख्वास्तों का जो मामला है ये कब तक चलता रहेगा, आखिर कब तक जो है वो ये दरख्वास्तें मैं लेता रहूँगा, फिर फर्द जुर्म जो है वो कब आखिर जो है वो दायर होगी। तो इन्होंने कहा कि जब पूछा कि इमरान खान जो है वो कब तक आएंगे, तो इन्होंने कहा कि जो पीटीआई के वकील थे उनकी जानिब से ये कहा गया कि जो इमरान खान है उनकी सेहत अभी जो उस तरह नहीं है कि वो अदालत आ सकें, तो मैं जो भी डॉक्टर्स हैं उनकी जानिब से जो हिदायत मिल रही है उसके हवाले से ही हम लोग चल रहे हैं, और फिर उसके अकॉर्डिंग ही हम लोग चलेंगे। लेकिन जो मेन एतराज़ आज बहुत शुक्रिया अरफा, थैंक यू सो मच फॉर द अपडेट, एंड ऑफ कोर्स मजीद अपडेट्स होंगी तो हम अपने व्यूअर्स के सामने रखेंगे। मुनीब, बहुत बहुत शुक्रिया फॉर बीइंग विद अस। अच्छा जी, ये तो ऑफ कोर्स वो चीज़ें हैं जिनके बारे में हम थ्रू आउट द शो आपको अपडेटेड रखेंगे।